अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। औज़ु बिल्लाहि समील अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़्सिही। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा अन्फ़अनी बिमा अल्लमतनी व अल्लिमनी मा यनफ़अनी व ज़िदनी इल्मा। इंशाअल्लाह नन ब सूर यूसुफ आयत नंबर अतम और नहन बवायु 8 और 9 इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला दे वैना हक़ अदा कौल तौफ़ीक़ राकी। अल्लाह दे मुंग तासु टोल प कुरान करीम बांदे पूई की व अल्लाह ताला दे मुंग ता अमल कौल आसान प कुरान करीम बांदे आमीन सुम आमीन। यूसुफ अलैहिस्सलाम किस्सा तफसील से शुरू दा और अल्लाह ताला ओ फरमायल परुनी आयत के चे द यूसुफ अलैहिस्सलाम पर किसे की ढेरी निशानी दी जान पुयउनको द पारा सवाल कउनको द पारा। उस द यूसुफ अलैहिस्सलाम द उरुणो खबरा जिक्र कीगी ची दा खबरा शोरो संग शवा। यूसुफ अलैहिस्सलाम उरुणो पखपलो के ओवेले एजहर कला कालू ची ओवेले दुई द यूसुफ अलैहिस्सलाम उरुणो ओवेले ला यूसुफो खामखा द यूसुफ चे दे अलैहिस्सलाम अलबत्ता द यूसुफ अलैहिस्सलाम व अखूहु और द उरोर द सका उरोर बलो बनियामीन नो में दो आगा द यूसुफ अलैहिस्सलाम और द बनियामीन अहब्बो डेर ख्वख दी इला अबीना जमुंग अपलार था। यानी जमुंग अपलार दो दो सरा डेर अमीना कई मिन्ना मुकाबले दे मुंग के मुंग न ज़्यात अमीना दो दो रुणु सरा कई और हाल दा दे च वनहनु और मुंगा उसबतुन यो मजबूत जमात यू यो खुदा लसू मजबूतू बाडियाने गट गटे हुए ताकतवरू और मुंगा गटम यू और मुंग सरा उम्र मीना न कई लका सुमर मीना चे यूसुफ अलैहिस्सलाम और द दौरोर बनियामीन सरा कई दा हसद ओ द पजैन के सड़के और हसद दा से यो अजीबा बीमारी दा चे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे बारे की फरमाई चे हसद दा से निकियान स्वजई लका संग चे वच लरगी और स्वजई निकियान ख़त्मई चाके चे हसद राशि। और इस्लाम चिकम दे दा हमेशा द पारा दावत और हुक्म द दे कई चे तब द बल मुसलमान द पारा फ़ायदामंद वे चे फ़ायदामंद न वे नो दा शे द अल्लाह न दे ख़्वा और अल्लाह ताला पर दे बने खपकी की ढेर ज़्याद चे बल मुसलमान द पारा द नुकसान सोच कई या गे द पारा फ़ायदा न शेवर कवले और द हसद बांधे अल्लाह ताला दुमरा ढेर खपकी की वले द दी यो ख़ास वजह दा आ वजह दा दा चे द चा बांधे चे ता हसद राज़ी आगे बांधे बस खुशहाली रागली हुई खैर बरागली हुई और नो चित पे खपकेगी नो तप हकीकत के द अल्लाह ताला फ़ैसला चैलेंज कई द अल्लाह फ़ैसला देना द ख्वाखा द अल्लाह फ़ैसले बंदे द एतराज़ दे चिकने वले देता डेर वर्क वले देता औलाद वर्क वले देता माल वर्क वले देता मशरी या बल से दे वर्क चिसी वर्कड़ी भी चिता पे तकलीफ़ रसीगी न दे वजना अल्लाह ताला पे ढेर ज़्यादा खपकेगी प हसद बाने बल बाने स्वज़दो बाने जैलिसी के दो बाने। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यो और यो सड़ी बारे के फरमाइल कि कचूक जन्नती ग्वाड़ी नो दा सड़े दे दासी कोई जुमात न वतो शातन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वेली अगा खुलाड़ो कोई यो सहाबी वेली जमात ढेर शौक पैदा हो च ज़दे उगरम च दासी स अमल दे कई च रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द बारे के फरमाइल च दे जन्नत तजी नो सबा वरगे कोरता और तोले जमा कोर के लगा झगड़ा खफगान खड़े दे जता कर पाते की गए मगोरते बड़ेरी में नहीं राजा न कोर के पाते को यवश पते रशो बलश पते रशो द्रेश पे अलता गुई कर ओकड़े सलोरमेश पे रवान शो वापस तिना अवदते वो वाले चमा कोर की जंग मंग न दे कड़े माँ सिर्फ तले दे चितसदा से अमल कहे च रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताबारे की फरमाइली दी चिकसुक जन्नती गोरी दा दी गोरी नुमा तदगी खबर शौक पैदा करो च उगरम चितान अगा अमल दकम तो खुन तहजुद कई न दा से नूर से इजाफी अमल कई दा तसिशे कई अगर तो बोले चमा खुद से इजाफी अमल निश्ता अलबत्ता माँ चा बंदी जड़ न बदीगी चा तो च खैर रसीगी माँ पे जड़ खुशहालीगी वही बसते कना दगा खबर दा और दगा खुडे रगटा खबर दा च बल मुसलमान में तो खुशहालीगी और दे बंदी अल्लाह ताला खुशहालीगी और दे बंदी जन्नत मिलावीगी न दगा उरुणो के दा हसद रागले नूरुणे वाई इन अबाना बिशक जमुंग अपलार लफ़ी दोलालिन अलबत्ता प गलती के दे गलत कार कई मुबीन खारा दा कारा गलती दा ची मुंगा प्रीदी अगर सरमीना कई हालान कि मुंगा जोरावरम यू मजबूतम यू डेरुम यू तकड़म यू
نو مشورې کوي خپلو کې وای اقتلوا مړې کوي یوسف علیه السلام قتل یې کوي او اطرحوه یا وغورځوئ ارضن په یو ځمکه کې یعنې لرې ځمکه کې چېرته وغورځوئ لرې کوي ولې یخلو چې خالی شي لکم تاسو دپاره وجه ابیکم مخ د ستاسو پلار چې تاسو پلار تاسو طرف ته متوجه شي او خالی شي دنه خلاص شو چې مونږ طرف ته متوجه شي او مونږ سره مینه کوونکی شي وتکونو او شی به تاسو من بعده دین وروستو یعنی یوسف علیه السلام د مړ کولو یا چېرته د غورځولو نه بعد به شی تاسو قوما یو قوم خلق صالحین نیک یعنی توبه وباسئ هغه نه وروسته به توبه وباسو او الله نه به معافي وغواړو نو مسلمانان خو که نه الله نه هم یارېدل خو جلیسي او شیطان پې غالب شوی نو بیا به معافي وغواړو او دا د شیطان یو ډېر غټ چال دی چې مسلمان سره کوي چې دا کار وکړه خیر دی بیا به معافي وغواړي هلکه تا ته څه پته ده چې بیا د معافي موقع ملاویږي او که نه یا معافي توفیق درته ملاویږي او که نه معافي خو د الله تعالی په فضل باندې او د الله تعالی په توفیق باندې کېږي څوک چې معافي غواړي استغفار وایي الله نه معافي غواړي دا خو د الله تعالی په توفیق او د الله تعالی په فضل و کرم باندې کېږي چې چا باندې وکړي نو الله تعالی چې راضي نه وي نو هغه دپاره د معافي یا د استغفار یا د دعاګانو یا د عباداتو یا د نورو عباداتو د کولو د تهجد وغیره توفیق اډو ورکوي نه بیا الله تعالی دې موږ تاسو ته د خپل عبادت کولو توفیق راکړي اللهم اعنا علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک آمین اظهر کلا قالو چې اوویلی لیوسف البته یوسف چې دی واخوه او د ورور بنیامین احبو ډیر خوښ دي ډیره مینه کوي ډیر خوښ دي الی ابینا زمونږ پلار ته منا زمونږ نه ونحنو او مونږ چې یو عصبتن یو مضبوطه ډله یو ان بشکه ابانا زمونږ پلار لفی ضلال البته په غلطۍ کې دی مبین ښکارا اقتلو مړ کوي راځي چې مړې کو اقتلو مړې کوي یوسف علیه السلام او اویطرحوه او یې وغورځوئ اردن په یو ځمکه کې یعنې لرې ځمکه کې یخلو چې خالی شي لکم تاسو دپاره وجه ابیکم مخ د ستاسو پلار وتکونو او شی به تاسو من بعدی وروسته د دې نه قوما یو قوم یو خلق صالحین نیکان یعنې توبه وباسو